हमारी तरफ से आप सबको सलाम। अब मेरी छोटी बहन इशल आपको ज़बूर 1 सुनाएगी। ज़बूर कुरान का बजीरा वाचा पहले अशरे के हकीकी बारकाले पहले अशरे के 6 आयत तक मुबारक नाम दी दसूरा किला पन्ने चलता और खता करगरा मैंने कराता और ठता बाला का मस्जिद मैंने बैठा पर का खुदा की शाय में उसी की कनूज और उसी की शेर पर जाता जाता वो दखत मारोगा जो पानी की नजर के पाएगा जब मैं बोकर पर पड़ता है इसका पट्टा मेरे मुँह जाता शोजा कुर्बा करे बारा वो लोग चिड़िया से मिलकर वो बुझक मांदा जिसे वो ऐवान जाता है जैसे लड़ाने में कम नहीं गए कदा का चार मारने को कगराम चार का जानता वो चिड़िया के नाना बूढ़ हो जाएगी आमीन हालेलुया वाह। अब मेरी छोटी बहन अनाइजा आपको ज़बूर 3 सुनाएगी। ज़बूर 3 मदद के लिए सुबह की दुआ। जब हमने बेटे बिस्लून के सामने से भागा, पहले ऐसे लेके 8 आई तक ऐ खुदावन मेरे सामने वाले कितने बढ़ गए, वो जो मेरे खिलाफ उठते हैं बहुत से मेरी जान के बारे में कहते हैं खुदा की तरफ से उसकी को मगफरत होगी सिला, लेकिन तुम ऐ खुदावन हर तरह मेरी से पढ़ा मेरे फकर और सरफराज करने वाले मैं बुलंद आवाज से खुदा के तो फरियाद करती हूँ और कोई मैं 10% जो जवाब देता है सिला में लेट कर सोगी मैं जाग उठी क्योंकि खुदावन मुझे संभालता है। मैं 10,000 आदमियों से नहीं डरने का जो गिरदा गिर्द मेरे खिलाफ सब हंसता उठे खुदावन है मैंने खुदा मुझे बचा ले क्योंकि तूने मेरे सूचों को जबड़े पर मारा है, तूने शरीरों के दान तोड़ डाले नजात खुदावन की तरफ से तेरे लोगों पर तेरी बरकत हो सिला आमीन हालेलुया वाह। अब हम आपके सामने कलाम बयान करेंगे। खानदान में ईमान का अमली इजहार, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ फेथ इन द फैमिली। ईमान का एक बड़ा हिस्सा है अमल करना। खुदा की ये मर्जी रही है कि हम खानदानों की सूरत में आबाद आदम का अकेला रहना खुदा को अच्छा ना लगा, उसने उसके लिए एक मददगार बनाया और फिर उन्हें बरकत दी कि बढ़ो फलो फूलो जमीन को ममूनो माकूम करो, उन्हें औलाद दी, खानदान बनाया। खुदा की ये मर्जी रही है कि हम खानदानों की सूरत में रहे। खानदान में ईमान का अमली इजहार करना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि खानदान को ईमान सिखाने के लिए ईमान पर अमल करके दिखाना जरूरी होता है। माँ बाप कहते रहे औलाद को बेटा दुआ किया करो और खुद कभी ना की हो, तो बच्चे को आप मसीह ईमान में दुआ की अहमियत कभी सिखा ही नहीं पाएंगे। मसीह ईमान के मुतालिक अगर आप अपने खानदान को सिखाना चाहते हैं कि मेरे खानदान में सब लोग अपना ईमान जान ले, अपने ईमान की सही तालीम पा ले, ईमान से मुतालिक सब बातें मालूम कर ले, उन्हें पता हो कि हमारा ईमान क्या है, तो इसके लिए जरूरी है कि आप ईमान अमली तौर पर प्रैक्टिकली करके दिखाएं उन्हें। जो चीज आप सिखाना चाहते हैं अगर आप खुद उस पर अमल नहीं कर रहे तो आप उन्हें कभी भी वो बात सिखा ही नहीं पाएंगे। दरवाजे पर दस्तक होती है या बेल बजती है, डोर बेल, तो बेटे को कहते हैं कि फला अंकल होंगे, उनसे कहना कि पापा घर पे नहीं है, तो 10 हुक्मों में से एक है कि तू झूठी गवाही ना देना। और बेटे को मैं ये सिखा रहा हूँ कि तू मेरी तरफ से जाके गवाही दे दे कि मेरा बाप घर में नहीं है। आप उसको 10 हुक्म पूरी सिखा ही नहीं पाएंगे। खुदा सच्चा है ये, तो आप उसको सिखा ही नहीं पाएंगे कि आप खुद झूठ सिखा रहे हो। यीशु का नाम है सच्चाई और सच, सच्चाई और सच, वो जो था जो है वो जो आने वाला है, यीशु कायनात बनाने वाला और संभालने वाला अज़ली कलमा है। जब कुछ ना था यीशु तब भी था, जब कुछ ना रहेगा यीशु तब भी रहेगा। यीशु कायनात की सबसे बड़ी हकीकत है। दुनिया की तारीख यीशु के गिर्द घूमती है। यीशु जलाल और हशमत, कुदरत, दौलत, हिकमत, ताकत, इज्जत, शुक्र, तमजीद, प्रस्तुत और रहमत के लायक खुदा है। हम मानते हैं यीशु मसीह राह और जिंदगी है, और जब हम अपने बच्चे को अमल करके ही दिखा रहे हैं झूठ, तो हम उसे कभी सिखा ही नहीं पाएंगे कि यीशु हक है, यीशु सच है, सच्चाई है, सच का मियार है। जरूरी है कि अपने खानदान में अगर ईमान सिखाना है तो पहले इस ईमान को अमली तौर पर प्रैक्टिकली जाहिर करना पड़ेगा। जरूरी है। पौलुस रसूल अपने शागिर्द तीमुथियुस की बाबत कहते हैं कि मुझे तेरा बेहद ईमान वो सच और खालिस ईमान है जिसमें खोट और दिखावा नहीं है, वो तेरा बेहतरीन ईमान है जिसमें खोट नहीं, दिखावा नहीं, कि तुम मुंह पे कुछ और है और हकीकत में कुछ और नहीं, बिल्कुल साफ सुथरा है। एक जैसा ईमान है अमल में भी और चाहने में भी। तेरा ईमान मुझे याद दिलाया गया है कि तेरी माँ और तेरी नानी भी यही ईमान रखती थी और इन्हीं से तूने ये ईमान सीखा है। हम अगर अपनी औलादों को, आने वाली पुश्तों को मसीही देखना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि वो किसी और मजहब में, दीन में, अकीदे में शामिल हो जाएं या उसमें गुम हो जाए, फिर इसके लिए जरूरी है कि आप एक घराने के तौर पर, एक फैमिली के तौर पर, एक खानदान के तौर पर ईमान का अमली इजहार करें। हमारे घर के बच्चे जब ईमान में मजबूत होंगे, हमारे घर के बच्चे जब ईमान में मजबूत होंगे, उन्हें पता होगा कि हमारा ईमान क्या है, उन्हें पता होगा कि हमारा
بارے میں شک کا شکار نہیں ہوں گے، تو وہ اپنے ایمان کے بارے میں شک کا شکار نہیں ہوں گے، کسی کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے، کسی کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے، کسی کے ورگلانے میں نہیں آئیں گے، کسی کے ورگلانے میں نہیں آئیں گے، اور کسی کی غلط باتوں کا شکار ہو کر نجات سے دور نہیں چلے جائیں گے، اور کسی کی غلط باتوں کا شکار ہو کر نجات سے دور نہیں چلے جائیں گے، وہ ایمان پہ قائم رہیں گے وہ ایمان پہ قائم رہیں گے، اور دلیری سے کہیں گے اور دلیری سے کہیں گے میں ایمان رکھتا ہوں میں ایمان رکھتا ہوں خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس پر، خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس پر، وہ دلیری سے کہیں گے، وہ دلیری سے کہیں گے پھر انہیں ڈرنے گھبرانے اور جھجکنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ میں چپ رہوں، میں کچھ نہ کہوں کیونکہ میرا ایمان شاید ٹھیک نہیں۔ ہمارے بچوں کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ کہیں بھی کھڑے ہوں، ان کے ایمان پر سوال اٹھے تو وہ کہے کہ جواب دینا آتا ہے۔ اگر آپ اپنی نسلوں کو غیر ایمان میں شامل ہونے سے روکنا چاہتے ہو گہروں کے بیچ گم ہو جانے سے بچانا چاہتے تو ہو، آپ اپنے گھر میں ایمان پر عمل کرنا شروع کیجیے۔ ضروری ہے۔ کیسے ممکن ہے یہ؟ ہم کیسے اپنے گھر میں اپنے طور پر پریکٹیکل ایمان ظاہر کر سکتے ہیں؟ ایمان کی تعلیم پانے اور دینے کا اہتمام کرنے سے ارینجمنٹس کیجیے اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں، کہ ایمان کی تعلیم ملے سارے خاندان کو پتا ہو کہ ہمیں بائبل مقدس کی بابت سیکھنا ہے، اور پھر آپ اپنے خاندان میں بڑے ہو تو آپ کی ذمہ داری ہے تعلیم دینا بھی اور اپنی اولاد کو سکھانا بھی، ہم خود بھی تعلیم لیں اور اپنے خاندان میں بھی انتظام کریں۔ تعلیم دینے کا۔ اگر پورے آپ خاندان کو پتا ہو کہ ہم نے بائبل مقدس کی بابت سیکھنا ہے، تعلیم پانی ہے، اس کا انتظام کریں کیونکہ خدا کا کلام زندہ ہے۔ بائبل کائنات کو اپنے کلام سے بنانے اور کلام ہی کے قدرت سے سنبھالنے والے زندہ خدا کا زندہ کلام ہے، جسے اس نے اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی ہے، بائبل چھپائی گئی چاندی سے زیادہ صاف ہے، یہ سونے سے بلکہ بہت کندن سے زیادہ پسندیدہ ہے، یہ سچائی ہے بلکہ سچ کا معیار ہے، یہ بیج ہے جو بو دیا جائے تو یہ پھل نہیں رہتا، انسانوں کی روحانی غذا ہے جو شہد سے زیادہ شیریں ہے، یہ آئینہ ہے جس میں ہمیں اپنی حقیقی صورت نظر آتی ہے، یہ تھوڑے کی مانند ہے جو سخت دل و سوچ اور خیالات کو چکناچور کر دیتا ہے، یہ دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، جو بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا یہ ہے، آگ ہے جو ناراضگی کو بزم کر دیتی اور ایمان کو خالص اور مضبوط بنا دیتی ہے۔ یہ قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے، اس کو اسٹڈی کریں۔ اور اپنے بچوں کو بھی اس کی تعلیم دیں۔ اگر آپ کو تعلیم پانا نہیں آتا تو آپ انتظام کریں۔ آپ کا پاسبان، آپ کی کلیسیا کے لیڈر خدا نے اسی لیے مقرر کیے ہیں کہ وہ آپ کو تعلیم دے، ٹھیک ہے، ایک تعلیم ہفتہ وار عبادت میں کلیسیاؤں میں دی جاتی ہے، لیکن گھر میں بھی تعلیم کا انتظام ہونا چاہیے۔ آپ اپنے بچوں کو مسیحی اینیمیٹڈ موویز دکھا لیجئے، مسیحی کارٹونز انہیں دکھائیں، مسیحی کہانیوں پر بنے ہوتے ہیں، مسیحی فلمیں ان کو دکھائیں، مسیحی ڈرامے ان کو دکھائیں، ان سے ڈرائنگ بنوا لیجئے، ان سے لکھوائیں خدا کا کلام، انہیں زبانی یاد کروائیں، ان کو سنڈے اسکول میں بھیجیں، ان کی مسیحی تعلیم کا خیال رکھیں۔ اور صرف بچوں کی ہی نہیں اپنی تعلیم کا بھی خیال رکھنا ہے۔ تعلیم پانی بھی ہے، اپنی اولاد کو دینی بھی ہے اور اس کا انتظام بھی کرنا ہے۔ جب آپ تعلیم پانے اور دینے کا انتظام کریں گے تو اس سے ظاہر ہوگا کہ آپ کا ایمان پختہ ہے، آپ ایمان رکھتے ہو اس کلام کی سچائی پر، جس کی تعلیم پر آپ کا یقین ہے۔ آپ اسے سیکھنے کے لیے کوشش کرتے ہو، جس گھر میں بائبل پڑھی نہیں جاتی، جس گھر میں بائبل پڑھائی نہیں جس جاتی، گھر میں مسیحی تعلیم نہ دی جاتی ہے نہ لی جاتی ہے، پھر ان میں مجھے شک پڑے گا کہ کوئی مسیحی ایمان کی کوئی چنگاڑی باقی ہے بھی کہ نہیں۔ کیونکہ ہمارا ایمان تو بائبل مقدس کی تعلیم پر ہے، جب تعلیم پانے اور دینے کا انتظام ہی نہیں اس کی کوئی کوشش ہی محسوس نہیں ہو رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف نام ہی کے مسیحی ہیں۔ آپ ایمان پر عمل کرنے والے نہیں ہیں۔ جو گھرانہ مل کر دعا کرتا ہے، خدا کے حضور جھکتا ہے، خدا کی رفاقت میں رہتا ہے، وہ گھرانہ مضبوط رہتا ہے۔ اپنے خاندانوں میں عبادت کا انتظام کیجیے۔ خاندان کے سربراہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ دعا اور کلام اور حمد و ثنا کا انتظام کرے۔ جس گھر میں باپ بلند آواز سے اپنی اولاد کو بٹھا کر دعا کرنا شروع کرتا ہے، جس گھر میں باپ بلند آواز سے اپنی اولاد کو بٹھا کر دعا کرنا شروع کرتا ہے، تو ان کی اولاد وہ الفاظ کاپی کرتی ہے۔ ان کی اولاد وہ الفاظ کاپی کرتی ہے۔ جس گھر میں ماں بھلے ان پڑھ ہو پنجابی ہی میں دعا کیوں نہ کرتی ہو، جس گھر میں ماں بھلے ان پڑھ ہو پنجابی ہی میں دعا کیوں نہ کرتی ہو، جب با آواز بلند وہ دعا کرنا شروع کرتی ہے، جب با آواز بلند وہ دعا کرنا شروع کرتی ہے، اپنی اولاد کو بٹھا کر اپنی اولاد کو بٹھا کر، ان کی بیٹیوں اور بیٹوں میں یہ اعتماد آتا ہے تو ان کی بیٹیوں اور بیٹوں میں اعتماد آتا کہ ہے۔ ہم نے اس طرح سے دعا کرنی ہے۔ یہ مت بھولے کہ خدا نے آپ کے لیے آپ کے خادم، روحانی استاد، پاسبان بھی عطا کیے ہوئے ہیں، جو آپ کے گھرانوں میں آپ کی عبادات میں مدد کرتے ہیں، تو اس میں آپ اپنے پاسبانوں کو، اپنے روحانی استادوں کو اپنے گھروں میں بلا کر ان کے ساتھ مل کر عبادت ضرور کیا کیجیے۔ پورے خاندان کے ساتھ چرچ آئیے، بچوں سمیت چرچ آئیے، چرچ میں دائیں کی بھی دیا کریں، کیونکہ خدا کے کلام میں دائیگی کے حوالے سے یہی لکھا ہے کہ ملاکی کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 10 آیت سے 12 آیت تک
पूरी दाया की ज़खीरा खाना मिलाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो। और इसी से मेरा इम्तिहान करो रब्बुल अफ़्फ़ाज़ फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूँ कि नहीं, यहाँ तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह न रहेगी और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और वो तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना करेगी। और तुम्हारे पाकिस्तानों का फल कच्चा ना जड़ जाएगा रब्बुल अफ़्फ़ाज़ फरमाता है और सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी क्योंकि तुम दिलकुश मुमलिकत हो गए। रब्बुल अफ़्फ़ाज़ फरमाता है। आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। वाओ, शाबाश बच्चों, शाबाश।